کہ पीर और मुर्शिद से मोहब्बत नहीं करो, उनसे भी मोहब्बत करो, लेकिन उनसे मोहब्बत अल्लाह से ज्यादा नहीं होना चाहिए, अल्लाह से कमतर मोहब्बत होना चाहिए, इनकी नक्श कदम पर चलना चाहिए, वो भी अल्लाह की तरफ तुम्हें पुकार रहे होते हैं। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Ruhani Official. वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू, अगर जालिम लोग देखेंगे, इज़ यरौनल अज़ाब, जबकि वो अज़ाब को देख लेंगे, अन्नल कुव्वत लिल्लाहि जमीआ, तो उन्हें मालूम हो जाएगा कि सारी ताकत तो अल्लाह ही के लिए है, व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब, और अल्लाह ताला सख्त गिरफ्त का भी मालिक है। मकसद ये कि गैरों की मोहब्बत को अल्लाह की मोहब्बत की हम पल्ला गर्दानने वालों पर ये राज क़यामत के दिन खुल जाएगा। मेरे दोस्तों, कैसे खुलेगा? फरमाया कि वो गलती में मुब्तला थे, वो गलती में मुब्तला थे। जब ये जालिम अपने आंखों से दोज़ख की अज़ाब को देख लेंगे कि आज अल्लाह की सिवा किसी दोस्त की मोहब्बत काम नहीं आ सकती है, अल्लाह की सिवा और किसी दोस्त की मोहब्बत काम नहीं आ सकती है, ना हमारे सियासी लीडर की मोहब्बत हमारे काम आ सकती है, ना किसी पीरो मोहब्बत की, ना कि किसी पीरो मुर्शिद की मोहब्बत हमारे काम आ सकती है। मेरे दोस्तों, मोहब्बत हो खालिसतन अल्लाह के लिए है। ये नहीं है कि पीर और मुर्शिद से मोहब्बत नहीं करो, उनसे भी मोहब्बत करो, लेकिन उनसे मोहब्बत अल्लाह से ज्यादा नहीं होना चाहिए, अल्लाह से कमतर मोहब्बत होना चाहिए, इनकी नक्श कदम पर चलना चाहिए। वो भी अल्लाह की तरफ तुम्हें पुकार रहे होते हैं, वो भी तुम्हें अल्लाह की तरफ बुला रहे होते हैं। वो खुद अल्लाह वादाहुला शरीक अल्लाह की इबादत करते हैं। वो कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अपने जुबान से भी पढ़ते हैं और अपने अमल से भी उसको करके दिखाते हैं कि जब ये जालिम अपने आंखों से दोज़ख की अज़ाब को देख लेंगे कि अल्लाह की सिवा कोई दूसरी की मोहब्बत काम नहीं आ सकती है। आज वो तो सारी ताकतें और तमाम इख्तियारत अल्लाह ताला के पास है, सारे ताकतें और तमाम तर इख्तियारत अल्लाह के पास है। तुम्हारे लीडर कोई काम नहीं आएगा भाई, बादशाह बन के क्या करेगा? तुम्हें नौकरी दिलाएगा, तुम्हारे को नौकरियां दिलाएगा, तुम्हारा हाजत पर आएंगे, तुम्हें मदद कर लेगा। जब कल तुम मरोगे तो वो भी तुम्हारे लीडर देखेगा अल्लाह की सिवा कोई माबूद नहीं है। तुम जिसकी पैरोकार हो, तुम जिसको मानते हो, जिसके लिए तुम अपने जान दे देते हो, जिसकी वजह से तुमने अपना फर्ज नमाज को तर्क कर देते हो, जिसकी वजह से नबी की खिलाफ बात बकवास को भी सुन लेते हो, अल्लाह की रसूल की सहाबतुल अजमैन की खिलाफ भी बातों को सुन लेते हो, और ये अल्लाह की शान की खिलाफ भी बातों को तुम सुन लेते हो, तो ऐसे शरीयत की खिलाफ भी जब बातें करने लगते हैं वो भी तुम सुन रहे होते हो। खुद तो शरीयत की खिलाफ है, तुम्हें भी शरीयत की तरफ, शरीयत की बरखिलाफ लेके जा रहे होते हैं, तो वो कल तुम्हारे वो लीडर, वो तुम्हारे सरबरा, हाँ, तो देखोगे तुम कि वो खुद भी अपना आंखों से जब जहन्नम को देखेंगे तो उन्हें भी यकीन आ जाएगा कि अल्लाह की सिवा और कोई कादिर मतलब नहीं है, अल्लाह की सिवा और कोई ताकतें नहीं चलेंगे, तमाम इख्तियारात अल्लाह के हाथ में है, दुनिया के और किसी के हाथ में कोई इख्तियारात नहीं है, उसी का हुक्म चलता है। काश कि हमने दुनिया में उसी की मोहब्बत को अव्वलियत दी होती, तो गैरों की मोहब्बत को उसकी बराबर न समझा होता, तो आज भी शदीद अजाब देखना नसीब ना होता। यही अफसोस करते रहोगे तो फिर कल तुम्हारे क्या हाल होगा। इस्तबर्रअल्लज़ीना तबऊ मिनल्लज़ीना तबऊ, क़यामत की दिन उस हौलनाक वक्त को याद करो जब तुम्हारे, जिनका तुम इत्तिबा करते हो, जिनकी तुम पैरवी करते हो, जिनकी तुम पैरवी कर रहे हो, अपने पैरोकारों से बेजार हो जाओगे, अपने पैरोकारों से बेजार हो जाओगे, अपने लीडरों से बेजार हो जाओगे। यानी वो लोग जो दुनिया में मता माने जाते थे, जो दुनिया में तुम जिसके इत्तिबा करते थे, तुम दुनिया में उसको मता मानते थे ना, उनकी मती, उनके हर हुक्म पर सर तस्लीम कर लेते हो, सर तस्लीम कर लेते थे। आज तुम उनकी वजह से किसी को कत्ल भी कर देते हो, किसी का खून खराबा भी कर देते हो, मुल्क के अंदर फसादात भी बर्पा कर देते हो ना। आज वही ना पादरी, आज वही तुम्हारे लीडर, वही तुम्हारे ऋषि
اور وہی پدری اور وہی پیر اپنے مریدوں کو صاف جواب دے دیں گے. کیا کہیں گے؟ تمہارے اپنے لیڈر تمہیں صاف جواب دے دیں گے کہ ہم نے تمہیں کب کہا تھا، ہم نے تمہیں کب کہا تھا کسی کو خون کرنے کے لیے، ہم نے کب کہا تھا تمہیں ملک کے اندر فساد برپا کرنے کے لیے، ہم نے کب کہا تھا تو کسی کے ہمارے ساتھ شریک کرنے کے لیے، ہمیں اللہ کا شریک ٹھہرا لو. یہ بہودہ کام تو تم اپنے مرضی سے کرتے تھے، ہم نہیں کہتے تھے. لیڈر ادھر سے حکم کر رہا ہے کہ بھائی لوگوں کو قتل کر دو، لوگوں کو خون بہا دو، فتنہ فساد پھیلا دو. نہ تمہارے پادری تمہیں حکم دے رہے ہوتی ہیں، ان کی نقش قدم پر تم چل رہے ہوتے ہو. اللہ کی رسول کے اطاعت کو چھوڑ کر، اللہ کے حکم کی چھوڑ کر تم اپنے پادری اپنے رشی کی جو ہے اطاعت کرنے لگتے ہو. اپنے پیر و مریدوں کی صاف جواب دے دیں گے، پیر مریدوں کو صاف جواب دے دیں گے ہم نے تمہیں کب کہا تھا کہ ہم اللہ کا شریک ٹھہرا لو، کہ ہمیں اللہ کا شریک ٹھہرا لو. یہ بہودہ کام تو تم اپنے مرضی سے کرتے تھے، ہم تمہیں کبھی نہیں کہا. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ ہمیں اللہ کا بیٹا بنا لو، ہم نے کبھی نہیں کہا. اللہ پاک پروردگار عالم عیسی علیہ السلام کو پیش کریں گے تو کیا آپ نے کہا تھا کہ ہمیں مشکل کشا بنا لو، ہمیں حاجت روا بنا لو؟ حتیٰ کہ جب حضرت عیسی علیہ السلام سے بھی یہ سوال ہوگا کہ آپ نے لوگوں سے کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو اللہ بنا لو، الہ بنا لو، تو پھر آپ جواب دیں گے اے مولا کریم یہ کیسے ممکن ہے، اے مولا کریم یہ کیسے ممکن ہے کہ میں کوئی ایسے بات کہوں کہ میں لیس لی بحق، جس کی کہنے کا مجھے کوئی حق نہیں ہے، جس کے کہنے کا مجھے کوئی حق نہیں ہے. کہ تمام متاع الدین انکار کر دیں گے. وراء العذاب، عذاب سامنے نظر آئے گا. وتقطعت بهم الاسباب، اور تمام اسباب منقطع ہو جائیں گے. وقال الذين اتبعوا لو ان لنا کرہ، اور پیروکار کہیں گے، افسوس کا اظہار کریں گے، افسوس کا اظہار کریں گے. لو ان لنا کرہ، اگر ہمیں ایک دفعہ پھر دنیا میں پلٹنے کی اجازت مل جائے. فنتبرأ منہم، تو ہم بھی ان رہنماؤں سے اس طرح بیزار ہو جائیں گے. کما تبرؤوا منا، جیسا کہ یہ آج ہم سے بیزار ہوں گے، ہم بھی ان سے بیزار ہو جاتے ہیں. ہمیں ایک مرتبہ پلٹنے کی لیے اجازت دی جائے، ہم ایک دفعہ دنیا کے اندر دوبارہ پلٹ جائیں، پلٹنے کی اجازت ہمیں مل جائے تو فنتبرأ منہم، تو ہم بھی ان رہنماؤں سے اسی طرح بیزار ہو جائیں گے. کما تبرؤا منا، جیسا کہ آج یہ ہم سے بیزار ہو. تو میرے دوستوں، یعنی اللہ نے فرمایا اب ہمیں حقیقت حال کا علم ہو گیا. اب اگر یہ ہمیں دنیا میں مل جائے تو ہم ہرگز ان کی تابعداری نہیں کریں گے. اگر دنیا میں یہ ہمیں مل جائے تو ہم ہرگز ان کی تابعداری نہیں کریں گے. ایسے ہی لوگوں کی متعلق سورہ احزاب میں آتا ہے کہ یا اللہ انا اطعنا سادتنا کبرانا، ہم نے تو اپنے سرداروں اور بڑوں کا اتباع کیا. فاضلونا سبیلا، انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا، ہمیں سیدھے راستے سے نہ بھٹکا دیا. کاش کہ ہم نے تیرے رسولوں کا اتباع کیا. اتباع کیا ہوتا تو ہم نے اپنے بزرگوں کی بات مانی. اتباع کیا ہوتا؟ ہم نے تو اپنے بزرگوں کی بات مانی. اے مولا کریم ربنا آتیہم ضعفین من العذاب، آج ان کو 2 گنا عذاب دے، کیونکہ یہ خود بھی گمراہ ہوئے اور ہمیں بھی گمراہ کیا، ہمیں بھی تباہ برباد کیا، ہمارے بھی راستہ، ہمیں دوسری راستے پر چلنے کی ہدایت کی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ تم نے دنیاوی اغراض کے لیے معبود بنا رکھے ہو. قیامت کے دن یہ سارا سلسلہ منقطع ہو جائے گا. آج کی تمام دوست اس دن دشمن بن جائیں گے. پیار محبت اور الفت صرف یہی کام آئے گی جو اللہ کی رضا کی خاطر کی گئی ہے. پیار محبت الفت صرف وہی کام آئے گی جو اللہ کی رضا کی خاطر کی گئی ہو. اس کے علاوہ تمام ذرائع کٹ جائیں گے. فرمایا کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہم، اس طرح اللہ تعالیٰ اس کی اعمال کو نہ ان کو حسرات بنا کر دکھائے گا، اور وہاں پر نہ ان کا بیزاری کا اعلان کچھ کام نہ آئے گا، بلکہ ان کی عذاب میں اضافہ ہی اضافہ ہوگا. وما ہم بخارجین من النار، ان کے لیے جہنم سے رہے کی کوئی ضرورت، کوئی صورت
ना होगी, वो हमेशा हमेशा उसी में जलते रहेंगे, वो कभी जहन्नम से निकल नहीं पाएंगे, हमेशा उसी जहन्नम की आग पर जलते रहेगा। तो लिहाजा मेरे दोस्तों, हमारे माबूद हकीकी कौन है? अल्लाह है। हमें मोहब्बत किससे रखना चाहिए? अल्लाह से। किसी से अदावत भी हो तो अल्लाह की लिए हो, मोहब्बत भी हो अल्लाह के लिए हो। तो हमारे नजर नियाज भी किसके लिए हो? अल्लाह के लिए हो। इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो मेरे दोस्तों, अकीदे को सही करना चाहिए कि हम नफिल किसके लिए करते हैं, तो बोलता है अपने लिए। भाई सुन्नत किसके लिए? कि रसूल के लिए। फर्ज किसके लिए? अल्लाह के लिए। मेरे दोस्तों, हम नफिल अगर पढ़ते हैं वो भी अल्लाह के लिए, सुन्नत भी पढ़ते हैं वो भी अल्लाह के लिए, फर्ज भी पढ़ते हैं वो भी अल्लाह के लिए, हमारे जीना भी अल्लाह के लिए, हमारे मरना की अल्लाह के लिए, हमारे बोलना भी अल्लाह के लिए है, हमारे सोना भी अल्लाह के लिए, हमारे जागना भी अल्लाह के लिए है। मेरे दोस्तों, तमाम तर चीजें अल्लाह के लिए है, सारे कायनात अल्लाह के लिए है। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दी। आसमान जमीन के अंदर जितनी चीजें हैं, तमाम तर चीजें अल्लाह के लिए है। पूरे कायनात की तमाम चीजों की मालिक वो अल्लाह की जात है। तो लिहाजा हमें मोहब्बत किससे होना चाहिए? तमाम चीजों से ज्यादा मोहब्बत अल्लाह से होना चाहिए। अल्लाह को महबूब बना लो, ताल्लुक माल्ला हासिल कर लो, तो फिर तुम लोग कामयाब हो जाओगे, वरना नाकाम रहोगे। अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए।